तमाम देखने और सुनने वालों को प्यार भरा सलाम। इमाम आज़म अबू हनीफ़ा को अल्लाह ताला ने बेपनाह फ़रासत व ज़कावत से नवाजा था। इमाम साहब मुश्किल से मुश्किल मसले को इतनी आसानी से हल फरमाते थे कि बड़े बड़े इल्म व फ़न के ताजदार भी हैरान व शिश्तर रह जाते थे। यही वजह है कि वक्त के जिबालुल इल्म उलमा और फ़िक़्ह व हदीस के आफ़ताब व महताब ने आपकी ज़हानत, हाज़र जवाबी और फ़रासत व ज़कावत का एतराफ़ किया है, और ना सिर्फ आपके मुतक़द्दीन बल्कि मुआसरीन और मुतासबीन ने भी इस हकीकत का इजहार किया है। अब्दुल्ला इब्न मुबारक फरमाते हैं कि मैंने किसी को फ़हम व फ़रासत में अबू हनीफ़ा से बढ़कर नहीं पाया। आपने ये भी फरमाया कि अगर अबू हनीफ़ा की अक़ल को निस्फ़ अहले ज़मीन के अक़ल से तोलें तो अबू हनीफ़ा की अक़ल गालिब आ जाएगी। हारूनुर रशीद ने जब इमाम साहब के बारे में सुना तो फरमाया कि अबू हनीफ़ा अपने दिल की आंखों से वो चीज़ देख लेते हैं जो हम अपने सर की आंखों से नहीं देख पाते। यज़ीद बिन हारून कहते हैं, मैं बहुत से लोगों से मिला लेकिन मैंने इमाम अबू हनीफ़ा से ज़्यादा अक्लमंद किसी को नहीं पाया। तारीख़ की किताबों में इमाम साहब की ज़हानत व ज़कावत और फ़हम व फ़रासत के बहुत से हैरान कुन वाक़यात मज़कूर हैं। इमाम साहब की फ़रासत के उन वाक़यात से इल्मी व फ़क़ही मसाइल की गिरा कुशाई के रास्ते मालूम होते हैं। नीज़ ये वाक़यात हमें गौर व फ़िक्र की दावत देते हैं। आज की इस वीडियो में हम चंद वाक़यात को नक़ल करते हैं। कूफ़ा के एक शख्स ने बड़े धूमधाम से एक साथ अपने 2 बेटों की शादी की। वलीमा की दावत में तमाम आयानो अकाबिर मौजूद थे। मसर बिन कुद्दाम, हसन बिन सालेह, सुफियान सूरी और इमाम आज़म भी शरीके दावत थे। लोग बैठे खाना खा रहे थे कि अचानक साहिब खाना बदहवास घर से निकला और कहा, गज़ब हो गया। ज़फ़ाफ़ की रात औरतों की गलती से बीवियां बदल गईं। जिस औरत ने जिसके पास रात गुजारी वो उसका शौहर नहीं था। सुफियान सूरी ने कहा, अमीर मुआविया के ज़माने में ऐसा वाक़या पेश आया था। उससे निकाह पर कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है, अलबत्ता दोनों को महर लाजिम होगा। मसर बिन कुद्दाम इमाम साहब की तरफ मुतवज्जे हुए कि आपकी क्या राय है। इमाम साहब ने फरमाया, पहले दोनों लड़कों को बुलाया जाए, तब जवाब दूंगा। दोनों शौहरों को बुलाया गया। इमाम साहब ने दोनों से अलग अलग पूछा कि रात तुमने जिस औरत के साथ गुजारी है, अगर वही तुम्हारे निकाह में रहे क्या तुम्हें पसंद है? दोनों ने कहा, हाँ। तब इमाम साहब ने फरमाया, तुम दोनों अपनी बीवियों को जिनसे तुम्हारा निकाह पढ़ाया गया था उन्हें तलाक दे दो और हर शख्स उससे निकाह कर ले जो उसके साथ हम बिस्तर रह चुकी है। हज़रत सुफियान सूरी रहमतुल्लाह अलैह ने जो जवाब दिया था मसला के लिहाज से वो भी सही था। वती बिल शुबा की वजह से निकाह नहीं टूटता है, मगर इमाम साहब ने जिस मसलत को पेश नज़र रखा वो उन्हीं का हिस्सा था, इसलिए कि वती बिल शुबा की वजह से इद्दत तक इंतज़ार करना पड़ता, जो उस वक्त एक मुश्किल अमर था। फिर इद्दत के ज़माने पर हर एक को ये ख़याल गुज़रता कि मेरी बीवी दूसरे के पास रात गुजार चुकी है और उसके साथ रहने पर गैरत गवारा ना करती, और निकाह का असल मकसद उल्फत व मोहब्बत, इत्तेहाद व एतमाद बड़ी मुश्किल से कायम हो पाता है। इमाम साहब हद्दुल इम्कान मोमिन की तकफ़ीर से एतराज़ करते थे। इमाम साहब का मसलक था कि अगर किसी मुसलमान में कुफ़र की 99 वजूहात हों और सिर्फ़ एक वजह ईमान की मौजूद हो तो उसी को तरजीह दी जाएगी और मुमकिन हद तक मोमिन के फ़ेल की तावील की जाएगी। चुनांचे इमाम साहब के मुख्तलिफ़ सवाने निगारों ने यह वाक़या लिखा है कि एक शख्स इमाम साहब की मजलिस में हाज़िर हुआ और अर्ज़ किया, एक शख्स अपने आप को मुसलमान ज़ाहिर करता है और उसके बावजूद वो जन्नत की ख्वाहिश नहीं रखता, जहन्नुम से डरता नहीं, मुर्दा खाता है, बिला रको सजदे के नमाज़ पढ़ता है, उस चीज़ की शहादत देता है जिसे उसने देखा तक नहीं, हक बात को नापसंद करता है, रहमत खुदावंदी से दूर भागता है और यहूद व नसारा की तस्दीक करता है। बज़ाहिर ये सब वजूहात कुफ्र हैं जो उस शख्स में मौजूद हैं। उसके बारे में आपकी क्या राय है? जिस शख्स ने यह सवाल किया था वो इमाम साहिब से बुग़्ज़ रखता था। आपने पूछा, तुम उन सवाल का हल जानते हो? उसने कहा, नहीं, लेकिन ये बहुत बुरी चीज़ है। इमाम साहिब ने अपने शागिर्दों से पूछा, उस शख्स के बारे में तुम लोगों की क्या राय है? उन सब ने एक ज़ुबान होकर कहा, जिस शख्स की ये सिफ़ात हो वो बदतरीन इंसान है। इमाम साहिब ने फरमाया, मेरे नज़दीक वो शख्स औलिया अल्लाह में से है। साइल को हैरत हुई तो इमाम साहब ने फरमाया, सुनो, तुम्हारा ये कहना कि जन्नत की आरज़ू नहीं रखता और जहन्नुम से नहीं डरता है, उसका मतलब है कि ये शख्स जन्नत के मालिक की आरज़ू रखता है और जहन्नुम के मालिक से डरता है।
تمہارا یہ کہنا کہ مردار کھاتا ہے اس کا مطلب ہے کہ وہ مچھلی کھاتا ہے۔ تمہارا یہ کہنا کہ بلا رکوع سجدہ کا نماز پڑھتا ہے اس کا مطلب کہ جنازہ کی نماز پڑھتا ہے۔ تمہارا کہنا کہ حق کو ناپسند کرتا ہے اس کا مطلب کہ وہ شخص زندگی کو پسند کرتا ہے تاکہ اللہ کی خوب اطاعت کر سکے، اور موت کو ناپسند کرتا ہے جبکہ موت حق ہے۔ تمہارا یہ کہنا کہ فتنہ کو پسند کرتا ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ مال اور اولاد کو پسند کرتا ہے۔ تمہارا یہ کہنا کہ رحمت سے بھاگتا ہے اس کا مطلب ہے کہ وہ بارش سے بھاگتا ہے، اور تمہارا یہ کہنا کہ یہود و نصارہ کی تصدیق کرتے یہود کے اس قول لیست النصارى علی شیء اور انصارہ کے قول لیست الیہود علی شیء کی تصدیق کرتا ہے جو کہ عین ایمان ہے۔ یہ سن کر وہ آدمی کھڑا ہوا اور امام صاحب کی پیشانی کو بوسہ دیا اور کہا کہ آپ نے حق فرمایا، میں اس کی گواہی دیتا ہوں۔ کوفہ کا ایک رافضی حضرت عثمان ذو النورین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلاف بکواس کرتا تھا، کبھی انہیں کافر کہتا اور کبھی یہودی۔ امام صاحب کو خبر ہوئی تو دفاع صحابہ میں تڑپ اٹھے اور جب تک اس سے ملاقات نہ کر لی بے چین رہے۔ آخر اس رافضی کے پاس تشریف لے گئے اور بڑے ادب، محبت اور نرمی سے کہا، بھائی میں تیری لخت جگر بیٹی کے لیے فلاں صاحب کی طرف سے منگنی کا پیغام لایا ہوں۔ اللہ نے اس صاحب کو حفظ قرآن کی دولت سے نوازا ہے، اس کی تمام رات نوافل اور تلاوت قرآن میں گزرتی ہے، خدا کا خوف ہم وقت غالب رہتا ہے، تقویٰ میں اس کی نظیر نہیں۔ رافضی نے کہا، بہت اچھا، یہ تو میری لڑکی کے لیے نہیں بلکہ ہمارے پورے خاندان کے لیے سعادت ہے۔ امام صاحب نے فرمایا، مگر اس میں ایک عیب ہے کہ مذہباً یہودی ہے۔ رافضی کا رنگ بدل گیا اور جھلا کر بولا، کیا میں اپنی لڑکی کی شادی یہودی سے کر دوں؟ تب امام صاحب نے فرمایا، بھائی آپ تو اپنی لخت جگر کو ایک یہودی کے نکاح میں دینے کو تیار نہیں، تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے نور دل کے 2 ٹکڑے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کس طرح دے دیے؟ امام صاحب کا یہ ارشاد رافضی کی تنبیہ اور ہدایت کا باعث ہوا، اور وہ اپنے کیے پر نادم اور پریشان ہوا اور خلوص دل سے توبہ کر کے ہمیشہ کے لیے ایسی حرکتوں سے باز آ گیا۔ راوی نے لیث بن سعد سے روایت کی کہ میں امام صاحب کا ذکر سنتا تھا، پھر مجھے امام صاحب کو دیکھنے کی تمنا ہوئی۔ اچانک میں نے دیکھا کہ لوگ ایک شخص کے پاس بھیڑ لگائے ہوئے ہیں۔ میں ادھر متوجہ ہوا تو ایک شخص کو کہتے ہوئے سنا، اے ابو حنیفہ۔ میں سمجھ گیا کہ یہ وہی ابو حنیفہ ہیں۔ اس آدمی نے کہا، میں مالدار آدمی ہوں، میرا ایک لڑکا ہے، میں اس کی شادی کرتا ہوں اور بہت سارا مال خرچ کرتا ہوں، مگر وہ اپنی بیوی کو طلاق دے دیتا ہے اور اس طرح میرا مال برباد ہو جاتا ہے، اس کی کوئی تدبیر ہے؟ امام صاحب نے فوراً فرمایا، اس کو غلاموں کے بازار میں لے جاؤ، جب وہ کسی باندی کو دیکھنے لگے تو تم اس باندی کو اپنے لیے خرید کر اس کے ساتھ نکاح کرا دو، اگر وہ طلاق دے گا تو وہ تمہاری ملک میں رہے گی، اور اگر آزاد کرے گا تو اس کا عتق جائز نہ ہوگا۔ لیث بن سعد کہتے ہیں، خدا کی قسم ان کا صحیح اور برجستہ جواب دینا مجھے بہت پسند آیا۔ امام ابو حنیفہ نے حماد کی ماں کے علاوہ ایک اور عورت سے نکاح کر لیا۔ جب حماد کی ماں کو معلوم ہوا تو انہوں نے اصرار کیا کہ دوسری بیوی کو طلاق دے دو، اور خود امام صاحب سے الگ ہو گئیں۔ امام صاحب نے ایسی تدبیر کی کہ حماد کی ماں کو یقین ہو گیا کہ نئی بیوی کو 3 طلاق پڑ گئی ہیں، اور ان کے قلب کو سکون ہو گیا۔ ہوا یہ کہ امام صاحب نے دوسری بیوی سے کہا کہ حماد کے پاس آنا، میں وہاں ہوں گا، اور آ کر یہ مسئلہ پوچھنا کہ جب کسی نے کسی دوسری عورت سے نکاح کر لیا تو کیا پہلی عورت کے لیے جائز ہے کہ اپنے شوہر کو چھوڑ دے؟ امام صاحب کی تعلیم کے مطابق وہ آئیں اور یہی سوال کیا۔ امام صاحب نے جواب دیا کہ اس کے لیے جائز نہیں کہ اپنے شوہر کو چھوڑ دے۔ حماد کی ماں سن رہی تھی، کہنے لگی، جب تک نئی بیوی کو طلاق نہیں دو گے میں تمہارے ساتھ نہیں رہوں گی۔ اس پر امام صاحب نے فرمایا، میری ہر وہ عورت جو اس گھر کے باہر ہے اس کو 3 طلاق۔ بس کیا تھا، حماد خوش ہو گئیں اور معافی مانگی، جبکہ امام صاحب نے نئی بیوی کو طلاق بھی نہیں دی تھی۔ اللہ کریم ہم سب کو دین اسلام کی پیروی کرنے والا اور عشق مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نصیب فرمائے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے، تاکہ ایسی ہی اسلامک انفارمیٹیو ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔